अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब लोग। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि मैंने कुछ अरसे से बुक ऑफ इनोक पर जो है वो कुछ काम करना स्टार्ट किया हुआ है और मैंने इससे रिलेटेड कुछ वीडियोस भी बनाई हैं, ठीक है। तो आज मैं उसी टॉपिक को लेकर हाजिर हुई हूँ, बुक ऑफ इनोक से रिलेटेड ही। तो जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था कि जो फॉलन एंजल्स थे, ठीक है, उन्होंने जो है वो इंसानी मतलब औरतों से जो है उन्होंने अपने रिलेशंस बनाए, जिसके नतीजे में जो है उनके जो जॉइंट्स की तरह के जो हैं वो औलादें पैदा हुई, जिन्होंने दुनिया में बड़ी जो है वो तबाही मचाई, ठीक है, और दुनिया में ज़मीन के ऊपर उन्होंने खून रेजी की। अब अगले जो चैप्टर्स हैं मैं आपको अब ये आज बताने जा रही हूँ कि किस तरह इन फॉलन एंजल्स पे अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। दरअसल जो बुक ऑफ एनॉक है डेट इज़ द बुक ऑफ मिस्ट्रीज, ठीक है, और इसमें जो है वो कुछ ऐसे मिस्ट्रीज हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि बहुत ही यूनिक हैं, ठीक है। बहरहाल जितना मेरा दिमाग काम कर रहा है, जितना मैं इसको समझ पा रही हूँ, उतना मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो नाज़रीन, अब अगले चैप्टर पे चलते हुए चैप्टर नंबर 9 है, ठीक है। अब इसमें जो है वो फरिश्तों का जिक्र है, जो अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते थे। थोड़ा सा मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ, फिर मैं आगे चलती हूँ। चैप्टर नंबर 9। एंड देन मिकाएल, ओरियल, राफील एंड जिब्राइल looked down from heaven and saw much blood being shed upon the earth, and all lawlessness being wrought upon the earth. And they said one to another, the earth made without inhabitant cries the voice of their crying up to the gates of heaven. नाज़रीन, अब ये फरिश्तों की कन्वर्सेशन है इस चैप्टर में, ठीक है, जो वो एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि किस तरह जो है वो ज़मीन के ऊपर खून रेजी हो रही है, ठीक है। तो वो अल्लाह ताला से कहते हैं कि तू हमें इस सिलसिले में क्या हुक्म देता है, ठीक है। अब ये पूरी जो है इसमें उनकी कन्वर्सेशन है। तो इसमें लास्ट लाइन जो है जिसमें कि वो एक तरह से अल्लाह से मुखातिब हैं, वो ये कह रहे हैं, दो सीज दिस थिंग्स and though dost suffer them, and though dost not say to us what we are to do them in regard to these. बेसिकली वो अल्लाह ताला से मुखातिब है। नाज़रीन, जो बुक ऑफ एनॉक है ना, इसके कुछ जो वर्ड्स हैं इंग्लिश के, वो ओल्ड इंग्लिश के हैं। जैसे कि मैंने अभी कुछ वर्ड्स पढ़े हैं, तो ये अमूमन मॉडर्न इंग्लिश में नहीं मिलते, थोड़ी सी ओल्ड लैंग्वेज है, ठीक है। आपको शायद सुनने में पता ना चलती हो, लेकिन मुझे पढ़ने में पता चलता है, ओके। अब नाज़रीन, मैं चैप्टर नंबर 10 की तरफ जा रही हूँ, जहाँ पे अब अल्लाह ताला के जो हैं, अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को क्या हुक्म देते हैं, अब मैं आपको ये बताने जा रही हूँ। ये है चैप्टर नंबर 10, ठीक है। Then said the most high, the holy and great one spake. बेसिकली अल्लाह की तरफ जो है ये इशारा है, अल्लाह ही मुखातिब है, अल्लाह ताला की ज़ात। And sent Oriel to the son of Lamech and said to him, go to know and tell him in my name. Hide thyself and reveal to him the end that is approaching, and the whole earth will be destroyed, and deluge is about to come upon the whole earth, and will destroy all that is on it. नाज़रीन, मेनली जो है इस चैप्टर के बिगनिंग में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र है। अल्लाह ताला जो है वो अपने एक फ़रिश्ते को हज़रत नूह के वालिद के पास भेजते हैं, जिनका नाम यहाँ पे लामेक के नाम से मेंशन है, ठीक है। और वो फ़रिश्ता जो है वो उनको ये कहता है कि नूह अलैहिस्सलाम को कहो कि हाइड दाई सेल्फ, के अपने आप को छुपा लो, क्योंकि दुनिया का जो है ना ज़मीन पर एंड होने जा रहा है, ठीक है, और एक फ्लड आने जा रहा है। यहाँ पे जो डिलोज का लफ्ज़ यूज़ हुआ है, इसका मतलब है अ बिग फ्लड, ठीक है। यानी कि हज़रत नूह को जो है वो पहले से ही अल्लाह ताला जो है ये बता रहा है कि मैं एक बहुत बड़ा फ्लड भेजने वाला हूँ, ठीक है। इस किताब के बिगनिंग में ही जो है ये पॉइंट जो है वो एक्सप्लेन हुआ है। आगे जाकर जो है ये जो है फरिश्ते को ये एक हुक्म दिया जाता है कि वो ये कहे जाकर हज़रत नूह के वालिद से, एंड नो इंस्ट्रक्ट हिम डेट ही मे एस्केप एंड हिज सीड मे बी प्रिजर्व फॉर ऑल द जनरेशंस ऑफ द वर्ल्ड। यानी कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से जाकर ये कहो कि वो अपने आप को कहीं छुपा लें या वो राह फरार ले लें इससे, क्योंकि उनको
اگلی جنریشنز کے لیے سیو کیا جائے گا، ٹھیک ہے. یعنی آپ کو پتہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کا کیا مقام ہے، اور قرآن حکیم میں بھی جو ہے یہ ان کی کشتی کا جو ذکر ہے، جو اس کی ڈوبنے کا واقعہ ہے وہ بیان ہوا ہے. مینلی یہ اس طرف جو ہے وہ اشارہ ہے، ٹھیک ہے. آگے جو ہے ناظرین، آگے جو ہے اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں فالن اینجلز کے بارے میں، ٹھیک ہے. فرشتوں کو حکم دے رہے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے. اینڈ اگین دا لارڈ سیڈ ٹو رافیل، یعنی کہ رافیل ایک اینجل کا نام ہے، اور اس کو حکم دیا جا رہا ہے بائنڈ ازازیل ہینڈ فوٹ، کہ ازازیل جو کہ فالن اینجل تھا اس کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دو. اینڈ کاسٹ ہم انٹو دا ڈارکنیس، اور اسے اندھیرے میں دھکیل دو. اینڈ میک این اوپننگ ان دا ڈیزرٹ، اور صحرا میں ایک سوراخ کرو، ٹھیک ہے. وچ از ان دا ڈیوڈیل اینڈ کاسٹ ہم دیئر ان. ناظرین یہاں پہ ڈیوڈیل کا ایک ورڈ یوز ہوا ہے، ٹھیک ہے. جب میں نے اس ورڈ کو تھوڑا سمجھنے کی کوشش کی تو جو ڈیوڈیل ہے نا وہ ایک جیل کا نام ہے، ایک پریزن کا نام ہے جو فالن اینجلز کے لیے بنائی گئی تھی، ٹھیک ہے، جو ان واچرز کے لیے بنائی گئی تھی. اور یہاں پہ یہ ڈیوڈیل کے نام سے ہے. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو یہ حکم دیتے ہیں کہ وہ ڈیزرٹ میں ایک سوراخ کریں اور ادھر جو ہے پریزن بنا دیں، ٹھیک ہے. اینڈ پلیس اپون ہم رف اینڈ جیکڈ راکس، اور اس کے اوپر تم جو سخت قسم کی چٹانیں ہیں نا وہ اس کے اوپر رکھ دو. اینڈ کور ہم ود ڈارکنیس، اور اسے ڈارکنیس کے ساتھ یا اندھیرے کے ساتھ اس کو کور کر دو، تاریکی کے ساتھ اس کو ڈھانپ دو. اینڈ لیٹ ہم ابائڈ دیئر فار ایور اینڈ کور ہز فیس دیٹ ہی may ناٹ سی لائٹ، کہ وہ اس کے فیس کو کور کر دو کہ وہ روشنی کو نہ دیکھ سکے. ناظرین اب یہ اللہ کا عذاب ہے، ٹھیک ہے، جو کہ اللہ کا عذاب ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دے رہے ہیں، اور یہ ازازیل کے اوپر یہ عذاب آیا ہے، ٹھیک ہے. اگلی لائنز ہیں اینڈ آن دا ڈے آف دا گریٹ ججمنٹ ہی شیل بی کاسٹ ان ٹو دا فائر. اور جب ڈے آف ججمنٹ آئے گا یعنی کہ روز قیامت آئے گا تو اس کو آگ میں پھینک دیا جائے گا. اینڈ ہیل دا ارتھ وچ دا اینجلس ہیو کرپٹڈ، اور ارتھ کو ہیل کر دو، زمین کو ہیل کر دو جس کو ان اینجلس نے کرپٹ کر دیا ہے. اینڈ پروکلیم دا ہیلنگ آف دا ارتھ دیٹ دے میں ہیل دا پلیگ، ٹھیک ہے. اینڈ دیٹ آل دا چلڈرن آف مین may not perish through all the secret things that the watchers have disclosed and have taught their sons. اب اللہ تعالیٰ مینلی یہ کہہ رہے ہیں کہ تم زمین کو کلین کر دو، ٹھیک ہے، اس کو کرپشن سے صاف کر دو، پاک کر دو، جو کہ فالن اینجلس نے یہاں پر پھیلائی ہے، ٹھیک ہے. اب ناظرین یہ پھر اس کے بعد جو ہے آگے جو ہے جبرائیل کا ذکر ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا. اور جبرائیل علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں اینڈ ٹو جبرائیل سیڈ دا لارڈ پروسیڈ اگینسٹ دا باسٹرڈس اینڈ دا ریپروبیٹس اینڈ اگینسٹ دا چلڈرن آف فورنیکیشن اینڈ ڈسٹروائے دا چلڈرن آف فورنیکیشن اینڈ چلڈرنس آف دا واچرس. ناظرین جو فورنیکیشن کا یہاں پہ مطلب ہے نا، مینلی یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ جو ان کے اولادیں تھیں، ٹھیک ہے، جو کہ ان کی غلط کاریوں کے نتیجے میں جو پیدا ہوئیں، ٹھیک ہے، اس کو فورنیکیشن کہا جاتا ہے. جو ان کی فزیکل یونین تھی انسانی عورتوں کے ساتھ، ٹھیک ہے، اس کا یہاں پہ جو ذکر ہے فورنیکیشن کے نام سے ہے کہ ان کو تباہ کر دو، یعنی کہ ان جوائنٹس کو بھی تباہ کرو. مینلی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہ حکم دے رہے ہیں. اب ناظرین تھوڑا سا آگے چلتے ہیں تو اس میں ان کے جو ہے جو ان کا مین جو چیف تھا جس کا نام سمجاجا تھا، اس کا ذکر ہے گو بائنڈ as Samjaja and his associate who have united themselves with women so as to have divided themselves with them in all their uncleanness. And when their son shave slain one another and they have seen the destruction of their beloved ones, bind them fast for 70 generations in the valleys of the earth till the day of their judgment and of their consummation. ناظرین اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ 70 جنریشنز تک ان کو باندھ دو، 70 جنریشنز، 70 جنریشنز، جب تک کہ ڈے آف ججمنٹ نہ آ جائے. اب ناظرین جب میں نے یہ چیزیں پڑھی تو مجھے ایسا لگا کہ جیسے اس زمین پر وہ باندھے گئے ہیں، کہیں پر وہ ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ جو جیل ہے ایک جیل کا بھی یہاں پہ ذکر ہے جو ان فالن اینجلس کے لیے بنائی گئی تھی، جس کا میں نے آپ کو پہلے بتایا. تو جب ڈے آف ججمنٹ آئے گا تب ان کا حساب کیا جائے گا. تو مینلی یہ اللہ کا عذاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ان پر نازل کیا ان کی کرپشن کے نتیجے میں.
नाज़रीन, एक बात मैं आपको बताऊँ कि अल्लाह का अज़ाब बहुत सख्त है, ठीक है? और हमें पता है कि जब हम कुरान पाक पढ़ते हैं तो जगह-जगह पर अल्लाह ताला इस चीज़ को मेंशन करते हैं। इसी तरह इस किताब में बुक ऑफ इनॉक में भी जो है ये चीज़ मेंशन है कि इन एंजल्स पर, ये फॉलन एंजल्स हैं, ठीक है, इन पर क्या अज़ाब अल्लाह का नाज़िल हुआ और अभी डे ऑफ जजमेंट पर भी इनका हिसाब किया जाएगा। बहर नाज़रीन, ये कुछ चीज़ें थी जो मैंने आपको बुक ऑफ एनॉक से बताई। जैसे-जैसे मैं पढ़ती जाऊँगी वैसे-वैसे मैं आपके साथ शेयर करती जाऊँगी। अभी मैं चैप्टर नंबर 10 पे हूँ, ठीक है? आगे जाकर मैं आपको बताऊँगी कि इसमें एक ड्रीम विज़न का ज़िक्र है, जो कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से कनेक्टेड है। नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको उसके बारे में भी बताऊँगी। उम्मीद करती हूँ कि आपने कुछ ना कुछ नॉलेज जो है वो हासिल किया होगा मेरी इन वीडियो से। मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और बताइएगा कि आपको ये वीडियोस कैसी लग रही हैं। इंशाल्लाह हाज़िर होती हूँ किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।